अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग अल्लाह की रहमत से बिल्कुल ठीक-ठाक होंगे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे फ्रीलांसिंग पे। ये ऑनलाइन अर्निंग का चर्चा है, कहा जाता है कि आज का दौर और आने वाला दौर जो है वो ऑनलाइन है। ये ऑनलाइन अर्निंग होती कैसे है? घर में बैठ के हम घर की चार दीवारी में बैठ के स्पेशली हम ख़वातीन किस तरीके से ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं कि हम घर के बाहर कदम भी नहीं रखें और घर के अंदर ही हम ऐसा क्या जादू जगाएं कि हम घर में बैठ के नोट भी कमाएं, डॉलर भी कमाएं, पाउंड्स भी कमाएं। तो क्या ये सिर्फ सुनी सुनाई बातें हैं या ये वाकई में ऐसा पॉसिबल है? चलें आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी और आसान से आसान तरीके से आपको बताऊंगी कि ये होता क्या है। इसके लिए एक टर्म यूज़ होती है फ्रीलांसिंग। मैं जब भी किसी से कहती हूँ कि मैं फ्रीलांसिंग करती हूँ तो मेजॉरिटी जो ख़वातीन का सर्कल है वो आगे से क्वेश्चन करते हैं फ्रीलांसिंग वो क्या होती है, हमें आसान अल्फाज में बताओ। तो फिर मुझे उनको बहुत ही आसान और सिंपल वर्डिंग में उनको बताना पड़ता है कि ऑनलाइन ऑनलाइन अर्निंग होती कैसे है। चलिए आज मैं आपके साथ भी शेयर करती हूँ वो तमाम बहनें, वो तमाम ख़वातीन जिनको फ्रीलांसिंग का वर्ड नहीं पता कि होती क्या है। इसकी मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल देती हूँ। जैसे मार्केट में हम जाते हैं शॉपिंग करने के लिए। बहुत बड़ी बड़ी मार्केट्स होती हैं और इसमें छोटी छोटी दुकानें लोगों ने खोली होती हैं। अब हर बंदा कोई कपड़े की दुकान खोल कर बैठा होगा, कोई जूते की दुकान, कोई क्रॉकरी, इस तरह से मुख्तलिफ शॉप्स होती हैं। वो अपनी प्रोडक्ट्स वहाँ रखते हैं और उसको सेल करते हैं। लोग मार्केट में जाते हैं और अपनी ज़रूरत का सामान पैसे देकर अपनी ज़रूरत का सामान ले लेते हैं। इसी तरह से सेम टू सेम फ्रीलांसिंग इस दौर की और आने वाले दौर की एक ऐसी स्किल है, एक ऐसा तरीका मुआश है जिसको कि हम घर में बैठकर अपना सकते हैं। अब वो कैसे किया जा सकता है? इसी तरह से जिस तरह से मैंने आपको एग्जांपल दी कि मार्केट में डिफरेंट शॉप्स होती हैं, इसी तरह से ऑनलाइन मार्केट में भी हम डिफरेंट शॉप्स खोलते हैं। आप यही समझिए कि हम शॉप्स खोलते हैं, लेकिन वो शॉप्स किस तरीके से खोली जाती हैं और किस चीज़ की शॉप्स होती हैं, हम क्या बेच सकते हैं? हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है, हम कैसे कुछ बेचेंगे? वहाँ पर हम बेचते हैं अपना हुनर, अपनी स्किल। अब ये स्किल किस टाइप की स्किल हो सकती है वो मैं आपको बताती हूँ। इसमें डिफरेंट कैटेगरीज़ आती हैं, बहुत मुश्किल कॉम्प्लिकेटेड स्किल्स भी हैं, जो कि मैं आपको अभी एक स्लाइड भी दिखाऊँगी और स्लाइड के ज़रिए आपको काफ़ी वाक़फ़ियत हो जाएगी कि क्या कुछ सीखा जा सकता है। लेकिन वो लिस्ट देखकर आप वक़्ती तौर पे डरेंगे, खौफ़ज़दा होंगे, क्योंकि मेरा ये मानना है कि पाकिस्तानी ख़वातीन बहुत टैलेंटेड है, बहुत होनहार हैं। और वो कुछ भी कर सकती हैं। जब वो एक चीज़ का, एक काम का ठान लेती हैं तो वो ज़रूर वो उसको कामयाबी से कर भी लेती हैं। लेकिन ज़रूरत सिर्फ़ ये होती है कि उनको थोड़ी-सी रहनुमाई दी जा सके। उनको ऐसा माहौल प्रोवाइड किया जा सके जिसमें वो अच्छी स्किल्स को लर्न कर सकें। आज से कुछ साल पहले की तरफ हम देख लें कि ख़वातीन हमारी माशाल्लाह से माएँ, उनकी माएँ इतनी टैलेंटेड होती थी सिलाई, कढ़ाई और उसमें भी अजीबो-गरीब किस्म के वो टाँके होते थे, सिंधी टाँका, ये टाँका, वो टाँका, जिसका कि आज हमें शायद नाम भी प्रॉपर नहीं आता और वो माशाल्लाह से घरदारी, बच्चों के साथ वो सारी स्किल्स वो सीखती थीं, स्वेटर बुनना, ये वो। तो आज भी वही पाकिस्तानी ख़वातीन बहुत टैलेंटेड है, लेकिन ज़रूरत सिर्फ़ इस चीज़ की है कि उनको आसानी से हम ये चीज़ें सिखा सकें, उनको गाइड कर सकें। क्योंकि ये सबसे बेहतरीन मुआश का तरीक़ाकार है कि हम घर की चारदीवारी में रहते हुए हम अपने आप को इस काबिल कर लें कि हम ज़रूरत का जो है टाइम निकालें, अपने बाकी के काम बखूबी सरअंजाम दें और उसके बाद जो हम टीवी देखने के लिए टाइम निकाल लेते हैं या इस तरह से घंटा 2 घंटा अपनी एंटरटेनमेंट के लिए निकालते हैं, वही काम हम अगर ऑनलाइन कुछ सीखने पे लगा दें, ज़्यादा टाइम नहीं, 6 माह, साल, बल्कि अगर आप चाहें तो 3 महीने में भी वो सारी स्किल्स आप लोग सीख सकते हैं। यहाँ मैं आपको एक बात क्लियर कर दूँ कि घर से बाहर निकलना ख़वातीन का और जॉब करना, ये भी बेहद ज़रूरी है। बहुत सी फ़ील्ड ऐसी हैं जहाँ पर ख़वातीन की अशद ज़रूरत होती है। लिहाज़ा मैं उन लोगों से एड्रेस नहीं कर रही हूँ, स्पेशली वो ख़वातीन जिनका घर से निकलना मुश्किल होता है और फिर वो लड़कियाँ जो कि पढ़ रही होती हैं, यूनिवर्सिटी गोइंग होती हैं और वो चाहती हैं कि वो अपनी फ़ैमिली को, अपने घर वालों को, अपने फ़ादर्स को सपोर्ट करें। तो ये इतना सा टाइम मैनेज करना उनके लिए ईज़ी होता है। वो घर में बैठकर ये चीज़ें सीख भी सकती हैं, सपोर्ट भी कर सकती हैं,
کیونکہ آج کے دور میں ہم بڑے موبائل ایڈکٹیڈ اتنے زیادہ ہو جاتے ہیں کہ بعد میں ہمیں خود فرسٹریشن ہوتی ہے کہ یار اتنا ٹائم ہم نے فیس بک یوز کرنے پہ لگا دیا، انسٹاگرام، یہی ہم کچھ کام کر لیتے. کیونکہ یہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہم چھوٹی بچیوں کو یا بچوں کو پوائنٹ آؤٹ کرنے سے پہلے میں سمجھتی ہوں کہ ہم جو بڑے ہیں نا، یہ اس طریقے کی ایڈکشن ہے کہ اس کو بہت زیادہ کنٹرول کر کے ہم منیمائز کر سکتے ہیں، ختم نہیں کر سکتے. تو اگر وہی بچیاں یا بچے جو چھوٹی ایج میں ہیں، اسکول گوئنگ ہیں، یونیورسٹی گوئنگ ہیں، تو اگر وہ فیس بک یہ ان چیزوں سے ان ٹچ تو رہتے ہی رہتے ہیں. تو اگر وہ ان ٹچ رہتے ہوئے آدھا گھنٹہ گھنٹہ ان چیزوں کی طرف اپنا ٹائم یوٹیلائز کریں تو وہ بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں. آنے والے وقت کی بہت سی بڑی بڑی سکلز وہ اسی ایج میں سیکھ سکتے ہیں، کیونکہ اس ایج میں لرننگ پاور ویسے ہی بہت اسٹرانگ ہوتی ہے. چلیے تو آئیے اب آپ کے ساتھ میں اسکلز کی سلائڈ شیئر کرتی ہوں، اس کو آپ ایک نظر دیکھیں گے اور پھر ہم اسٹیپ بائی اسٹیپ میں اس کا سیکوینس چینج کروں گی، کیونکہ اس میں کچھ کمپلیکیٹڈ یا مشکل ہے اور کچھ اس میں ایسی ایزی ہوں گی کہ جو کہ آپ لوگ بہت کم عرصے میں ان کو سیکھ سکتے ہیں. تو میں ایک ہی ویڈیو میں ساری اسکلز کے بارے میں ڈسکس نہیں کروں گی. میں چاہتی ہوں کہ میں ایک ایک اسکل کے بارے میں آپ لوگوں کے ساتھ آسان سے آسان الفاظ میں بات کروں، تاکہ وہ آپ کو اس طریقے سے سمجھ آ جائے جیسے کہ آپ چھوٹی کلاسوں میں اسلامیات، مطالعہ پاکستان، یہ سبجیکٹ پڑھتے ہیں. تو چلائیے سلائیڈ کی طرف. جی تو آپ لوگ سلائیڈ کو دیکھ چکے ہوں گے. اس میں سب سے پہلے میں آپ لوگوں سے ڈسکس کروں گی، جیسے کہ میں نے اپنی سٹارٹ میں آپ کو بتایا کہ ایک مارکیٹ ہے اور اس کے اندر جا کے ہم نے اپنی شاپ کھولی ہے. آن لائن مارکیٹ ہے اور آن لائن ہی ہم لوگوں نے اپنی اسکل کی شاپ کھولی ہے. لیکن شاپ کھولنے سے پہلے اس مارکیٹ کے بارے میں آئیڈیا ہونا بہت ضروری ہے کہ وہ مارکیٹ ورک کیسے کرتی ہے، وہ مارکیٹ ہے کہاں، ہم وہاں پر جا کیسے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس میں جو فری لانسنگ مارکیٹس ہیں وہ ڈیفرنٹ ہیں، یعنی ڈیفرنٹ ویب سائٹس ہیں. ہم نے ان کو اوپن کرنا ہوتا ہے، اس پہ جا کے اپنا اکاؤنٹ کریٹ کرنا ہوتا ہے، جس میں کہ اپنا نام، ایڈریس، ای میل ایڈریس، اپنی سکلز جو بھی ہم نے سیکھی ہوگی وہ وہاں پہ ہم لوگوں نے جا کر بتانی ہوتی ہے اور ہمارا ایک اکاؤنٹ کریٹ ہو جاتا ہے وہاں پر. اب وہ ڈیفرنٹ ہے، اس کے نام بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں، بلکہ یہ آگے چل کے آپ کو ان کی ڈیٹیل بھی بتاؤں گی. جس میں ایک ویب سائٹ ہے، اس کا نام ہے فائیور، دوسری ہے اپ ورک، freelancing.com. اس طرح سے ڈفرینٹ، جیسے کہ آج کل ٹرینڈ ہے کہ ہم آن لائن شاپنگ کرتے ہیں. دراز ہے، لائم لائٹ کی برانڈ ہے، کپڑوں کی برانڈس ہوتی ہیں، ہم ان کی ویب سائٹ کھولتے ہیں، جو ڈریس پسند آتا ہے ہم اپنی پسند سے اس کو منگوا لیتے ہیں. اسی طرح سے سیم وہ ویب سائٹس ہوتی ہیں اور ان کو اوپن کرنا ہوتا ہے اور وہاں پہ جا کے اپنا اکاؤنٹ کریٹ کر دینا ہوتا ہے. جسٹ ایسے کہ ایک مارکیٹ ہے اور مارکیٹ کے اونر سے ہم نے بات کی کہ جی ہم نے بھائی صاحب یہاں پہ دکان کھولی ہے اور وہ ہم تھوڑی بہت پیمنٹ ان کو کرتے ہیں اور وہ ہمیں دکان الاٹ کر دیتے ہیں. لیکن آن لائن مارکیٹ میں کسی بھی طرح کی فی الحال کوئی پیمنٹ نہیں کرنی آپ نے، کیونکہ آپ سٹارٹنگ لیول پہ ہیں. تو آپ کو ایسی مارکیٹ پلیسز کا میں بتاؤں گی جہاں پر آپ کو فی الحال اکاؤنٹ کریٹ کرنے پہ کسی بھی طرح کی کوئی پیمنٹ نہیں کرنی ہوگی. بس آپ لوگوں نے اپنے مائنڈ میں یہ رکھنا ہے فری لانسنگ کے نام سے کہ فری لانسنگ ایک مارکیٹ ہے اور اس مارکیٹ میں جا کے ہم نے اپنی اسکل جو ہے وہ بیچنی ہے. اب وہ اسکلز کی آگے سے ڈیٹیل ہوگی جو سب سے ایزی ہوگی، جو آپ فوری طور پہ سٹارٹ کر سکتے ہیں، فوری طور پہ سیکھ سکتے ہیں، وہ سب سے پہلے میں ڈسکس کروں گی. اس کے بعد اس سے جو زیادہ تھوڑی سی کمپلیکیٹڈ ہوگی پھر وہ اس کے بعد اس طرح سے سو آن. تو فری لانسنگ کا آپ کو ہوپ فلی آئیڈیا ہو گیا ہوگا. سمپل سے سمپل ورڈنگ میں میرا خیال ہے کہ ہائی لیول کے جو فری لانسرز مجھے دیکھ رہے ہوں گے نا، وہ شاید میرے پہ غصہ ہوں کہ میں نے کس طریقے سے فری لانسنگ کو ایلیبوریٹ کر کے بتایا ہے. لیکن یہ سب سے سمپلسٹ وے تھا. اس سے زیادہ اگر میں ایسی ٹرم یوز کرتی جو کہ مطلب ہم لوگوں کو کرنی پڑتی ہیں تو وہ شاید آپ لوگوں کی سمجھ میں، اسٹارٹرس کے لیے سمجھ میں آنا مشکل ہوتا. ہاں جو آلریڈی ایکسپرٹ ہیں ان کے لیے تو ڈیفینیٹلی وہ شاید تھوڑا مسکرا بھی رہے ہوں گے، لیکن یہ ان کے لیے تو ڈیفینیٹلی نہیں ہے، صرف ان خواتین کے لیے ہے جو کہ ابھی سٹارٹ کرنا چاہ رہی ہیں. تو فری لانسنگ از اے مارکیٹ جہاں پر آپ لوگوں کو جانا ہے اور جا کر اپنا اکاؤنٹ کریٹ کرنا ہے. اب سکلز کی بات ہم کریں گے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہو، آپ کو انفارمیشن ملی ہو، تو نیکسٹ ویڈیوز کے لیے آپ اس چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں. فی امان اللہ.